अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम अपने एजुकेशन के फ़र्स्ट चैप्टर बरसगीर में मुसलमानों की तालीम इसका आगाज़ करेंगे। सबसे पहले बरसगीर में मुसलमानों की तालीम के बारे में इसका इंट्रोडक्शन इसके बारे में पढ़ेंगे कि इंसानी तालीम का आगाज़ हज़रत आदम इस्लाम की पैदाइश से ही हो गया था। यानी जैसे हज़रत आदम इस्लाम की पैदाइश हुई, साथ ही हमें तालीम की तरफ राग़ब कर दिया गया। अल्लाह ताला ने ज़मीन पर भेजने से पहले उनको मुख्तलिफ़ अशिया का इल्म सिखाया था जो कि फ़रिश्तों के पास नहीं था। दूसरा इल्म इंसान को इस इल्म हिदायत की सूरत में अता किया गया, जिसका इंतज़ाम वही के ज़रिए किया गया। जो जो इंसानों की तादाद बढ़ती गई, ख़ानदान और कबीले वजूद में आते गए, इल्म और तहज़ीबी रवायत वालिदैन से औलाद को सीना बसीना मुंतकिल होती रहीं। यानी जो इल्म और जो तहज़ीब हमारे पास मौजूद है वो हमारे आबा व अजदाद की दी हुई है। जहाँ भी माशरे की तहज़ीब और सक़ाफ़त में बिगाड़ हुआ, अल्लाह ताला ने इसकी दुरुस्त सिमत में रहनुमाई के लिए अम्बिया भेजे जो कि माशरे को सही तालीम से आगाह करते रहे। फिर आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर आखिरी वही भेजकर अल्लाह ताला ने दीन को मुकम्मल कर दिया। ये इल्म कुरान और हदीस की सूरत की शक्ल में हमारे पास मौजूद है। दीन की तालीम का सिलसिला आगे बढ़ाने के लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जामिया निज़ाम वज़ा किया, जिसने बाद में मकतब और मदरसा की शक्ल इख्तियार की। जैसा कि तारीख़ हमें बताती है, मुसलमानों ने मकतब और मदरसा के ज़रिए तालीम को इस कदर तरक्की दी कि एक तरफ बरसगीर पाक व हिंद वस्त एशिया में इल्म का नूर फैला, तो दूसरी तरफ अफ्रीका और यूरोप में भी मुसलमानों की कायम करदा यूनिवर्सिटियों में इनका तैयार करदा निसाब तालीम 16वीं सदी तक पढ़ाया जाता रहा। मकतब और मदरसा का निज़ाम तालीम बहुत आला पाया का था, जो कि मुसलमानों ने मुतारिफ़ करवाया। जी तो स्टूडेंट्स, अब हम आप नेक्स्ट टॉपिक जो है मकतब और मदरसा, इसके बारे में पढ़ेंगे। मकतब और मदरसा में ये बताया गया है कि गारे हिरा की पहली वही अल्लाह ताला ने पहला हुक्म जो है वो पढ़ने का नाज़िल फरमाया था। यानी इंसान की तालीम का आगाज़ पहली वही से ही शुरू हो गया था। इस वही से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ख़ुद अल्लाह ताला ने इल्म को किस कदर अहमियत दी। इस हुक्म की तामील में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में कोह सिफ़ा की बुलंदी पर वाक़या हज़रत अरकम के घर से सहाबा कराम को तालीम देने की इब्तिदा की। वहाँ पे तालीम ज़ुबानी होती थी और जो लोग मुसलमान होते वो छुप छुप कर इसमें घर में जमा होते और कुरान की तालीम हासिल करते थे। कुरान सिखाने का तमाम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद करते थे। जितना कुरान मजीद नाज़िल होता वो सहाबा कराम को ज़ुबानी याद करवा देते थे, और किताबत जानने वाले यानी जो सहाबा कराम लिखना जानते थे इस वक्त मौजूद थे, उनसे वो कुरानी आयात लिखवा ली जाती थी ताकि ये आइंदा आने वाले लोगों के लिए मशले राह हों। मदीना में तशरीफ़ आवरी के बाद आपने मस्जिद नबवी की तामीर कराई, जिसमें एक चबूतरा बनवाया जिसको अरबी ज़बान में सुफ़ा कहते हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ सहाबा कराम को कुरान मजीद और दीन की तालीम देते थे। इस्लामी तारीख़ में इसको पहले बाकायदा मदरसे की हैसियत हासिल है। मदीना के इर्द गिर्द से सहाबा कराम यहाँ आते, कुछ रोज़ क़याम करते और दीन की तालीम हासिल करते और फिर अपने वतन को वापस लौट जाते। वहाँ जाके वो ये सारी तालीम दूसरे लोगों में फैलाते, यानी इसकी अशात करते। इस लिहाज से ये एक अकामती मदरसा था। अकामती मदरसे का मतलब है यानी जहाँ पे स्टूडेंट्स क़याम भी करते थे, रहते भी थे। तलबा की तादाद वहाँ पे कम या ज़्यादा होती रहती थी। यहाँ पर एक वक्त में 70 तलबा के क़याम पज़ीर होने का ज़िक्र भी मिलता है। इसके अलावा यहाँ दूसरे सहाबा कराम भी तालीमी फ़राइज़ सर अंजाम देते थे और ख़ुद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इनकी तालीम का इंतज़ाम करते थे। यहाँ से जो तलबा फ़ारिग होते तालीम हासिल करने के बाद, उन तलबा को कारी के नाम से मंसूब किया जाता था। जो इस्लामी माशरा फैलता गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तरबियत के लिए मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मुअल्लिमीन भेजते रहे। मदीना से 3 मील के फासले पर कबा में एक मस्जिद थी, वहाँ पर भी एक मदरसा कायम किया गया। यानी जहाँ पर मुसलमानों की मसाजिद कायम थी, वहाँ हर मस्जिद के साथ एक मदरसा या मकतब कायम किया गया। इसकी निगरानी खुद हुज़ूर पाक से खुद फरमाते और कभी कभी वहाँ तशरीफ़ भी ले जाते थे। आप के ज़माना में 9 दूसरी मसाजिद का भी ज़िक्र मिलता है जहाँ पर ऐसे मदारस थे। यानी उनके हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में 9 ऐसी मसाजिद थी जहाँ पे मकातब और मदारस उन मसाजिद के साथ कायम कर दिए गए थे।
حقیقت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشاعت تعلیم میں اس قدر دلچسپی لی کہ 23 سال کی قلیل مدت میں عرب کے ملک میں ایک تعلیمی انقلاب برپا کر دیا۔ تعلیمی انقلاب برپا کرنے کا مطلب یعنی بہت زیادہ تعلیم کی تبلیغ اور اشاعت کی گئی۔ بعض مورخین یعنی تاریخ لکھنے والے ملک کی نصف سے زیادہ آبادی جو ہے نا وہ خواندہ بتاتے ہیں، یعنی ایک ملک میں اس وقت نصف آدھے سے زیادہ جو آبادی تھی وہ خواندہ ہو گئی۔ عہد نبوی میں صوبائی گورنروں کے فرائض منصب میں یہ بات شامل کر دی گئی، یعنی ان کے فرائض میں یہ بات شامل تھی کہ وہ اپنے ماتحت علاقے کے لوگوں کی تعلیمی ضروریات کا خیال رکھیں۔ جوں جوں مختلف علاقے اسلامی سلطنت میں شامل ہوتے گئے، مساجد کی تعداد بھی بڑھتی گئی، یہاں تک کہ ہر گاؤں ہر محلے میں مساجد تعمیر ہوئیں اور ہر مسجد میں اس آبادی کا ایک مکتب اور مدرسہ بھی قائم ہوا۔ یوں مسلمانوں نے اپنی تعلیم کا آغاز مکتب اور مساجد سے کیا، اور وہی مکتب اور مساجد کا جو بنایا ہوا نظام تعلیم آج بر صغیر میں مسلمانوں میں بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہو چکا تھا، جس ان مکاتب اور مدارس میں بہت اعلیٰ تعلیم کے لیے بہت اچھے مضامین یعنی بہت اعلیٰ پایہ کے مضامین پڑھائے جاتے تھے، جن میں تفسیر، حدیث، فقہ، لغت، حدیث، ریاضی، منطق، علم الکلام اور طب وغیرہ کے علاوہ کسی خاص پیشہ کی تعلیم بھی دی جاتی تھی۔ یہ مدارج تعلیم اور نصاب مقاصد میں قائم درس گاہوں کی حیثیت کا تعین کرتے تھے، یعنی کہ جہاں پہ کچھ مدارس تھے اور کچھ مکاتب، کیونکہ کچھ مساجد کے ساتھ مکاتب کو منسب کیا جاتا تھا، کچھ کے ساتھ مدارس کو، کیونکہ مکاتب میں بالکل شروع والی یعنی انیشیل لیول جس کو ہم کہتے ہیں، جیسے کہ آج کل ہم پرائمری لیول سے تعبیر کرتے ہیں اس بات کو، اس لیول کی تعلیم دی جاتی تھی، جبکہ مدارس میں اعلیٰ تعلیم کا انتظام کیا جاتا تھا۔ پھر اس کے بعد سلجوقی دور میں مسلمانوں کے قائم کردہ نظام تعلیم میں زبردست تبدیلی پیدا ہوئی، یعنی مدارس کی عمارتیں مساجد سے الگ تعمیر ہونے لگی۔ اس طرح اس نے خراسان سلجوقی دور میں مسلمانوں کے قائم کردہ تعلیم میں زبردست تبدیلی یہ پیدا ہوئی کہ مدارس کی عمارتیں مساجد سے الگ ہونے لگی، یعنی اس سے پہلے سلجوقی دور سے پہلے مسلمانوں کے تمام مدارس، تمام مکاتب مساجد کے ساتھ تعبیر ہوتے تھے، ان کے ساتھ ان کی الگ سے بلڈنگ نہیں ہوتی تھی، لیکن اس سلجوقی دور میں باقاعدہ مسلمانوں کے مدارس اور مکاتب الگ سے تعمیر ہونے لگے۔ علی پر ارسلان کے وزیر نظام الملک نے اس قسم کا پہلا مدرسہ بغداد میں قائم کیا تھا، جو کہ نظامیہ بغداد کے نام سے مشہور ہوا۔ بعد میں اس نے خراسان، مرو، بصرہ، بلخ اور موصل میں بھی اس قسم کے مدارس قائم کیے۔ اس کے علاوہ وہاں پہ عبرانی اور لاطینی زبان بھی مسلمانوں کو ان کے مساجد اور مکاتب میں سکھائی جاتی تھی۔ پھر وہاں پہ ان مدارس کی اہمیت اس قدر بھی زیادہ تھی کہ وہاں اساتذہ کا تقرر خود حکمران وقت کرتا تھا، یعنی اس وقت کا جو حکمران تھا اس نے وہاں پہ اساتذہ کا تقرر کرنا ہوتا تھا۔ امام غزالی نے نظام بغدادی میں تعلیم حاصل کی اور بعد میں اس کے صدر مدرس قائم ہوئے۔ صدر مدرس یعنی اس ادارے کے سب سے جو ہیڈ ہوتا ہے اس کو ہم صدر مدرس کے نام سے تعبیر کرتے ہیں۔ سعدی شیرازی بھی نظامیہ میں تعلیم حاصل کرتے رہے، وہ یہاں اپنے زمانے کے طلباء کی تعداد 7000 بتاتے ہیں۔ اسی زمانہ میں اعلیٰ تعلیم کے حوالے سے لفظ حلقہ بھی رائج ہو چکا تھا۔ جب کوئی عالم کسی شہر میں آتا تو لوگ مسجد میں اس کے گرد جمع ہو جاتے، استاد چوکی پر مسجد کے کسی ستون یا دیوار کے ساتھ بیٹھ جاتا، شاگرد اس کے ارد گرد حلقہ کی صورت میں جمع ہو جاتے، ایک دائرہ کی صورت میں جمع ہو جاتے، استاد کسی فن کے مسائل زبانی بیان کرتا، استاد جو تھا وہ اپنے شاگردوں کو لیکچر لکھوا دیتے تھے، سوال پوچھنے کی بھی عام اجازت تھی، ہر قسم کے لوگ جو تھے، ہر عمر کے لوگ ان کے شاگردوں میں شامل ہو سکتے تھے۔ طالب علم دور دراز کے سفر کر کے ان حلقوں میں شاگردی اختیار کرنے آتے۔ ان حلقوں اور مدارس کے علاوہ علماء، وزراء، حکمران اور عمرا کے گھروں میں بھی قائم مدارس اشاعت تعلیم کا فریضہ انجام دینے لگے، یعنی جو کہ مسلمانوں کے مساجد کے ساتھ مکاتب اور مدارس قائم تھے، اس کے علاوہ علماء، وزراء، حکماء اور عمرا کے گھروں میں بھی مسلمانوں کے لیے مکاتب اور مدارس قائم تھے، جہاں پہ وہ مسلمانوں کی تعلیم کا فریضہ سر انجام دے رہے تھے۔ لہٰذا برصغیر میں مسلمانوں کی جو تعلیم تھی وہ آدم کے
زمانہ سے جو تعلیم شروع ہوئی اس کا آگے آہستہ آہستہ جسے ہم کہتے ہیں کہ ایک تعلیم کا بلند پایا نظام شروع ہو چکا تھا، جو کہ برصغیر میں مسلمانوں نے متعارف کروایا تھا، اور آج اسی نظام تعلیم کو لے کر ہم آگے چل رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم اس مقام پر پہنچے ہیں۔ جی اسٹوڈنٹس، آج ہمارا فرسٹ ٹاپک جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا۔ آپ نے اس کو اچھے طریقے سے ریڈ کرنا ہے، اس کو لرن کرنا ہے۔ کل ہم انشاءاللہ اپنا نیکسٹ ٹاپک سٹارٹ کریں گے مکتب اور مدارس کے بارے میں۔